किसी अच्छे मुल्क में ये काम हो रहा तो खुदा की कसम ये सब लोग फांसी चढ़ जाएं जो ये काम कर रहे हैं या जो इस महकमे के अहदेदार हैं या जो फ्लोर मिलें चला रहे हैं या जो काम भी कर रहे हैं। बंदर बांट की गेम है जी, तो बस वही है जो लेकिन मेरे ख्याल में वो जो मुफ्त था वो उसका पूरा ही हो गया है, तो जलालत उसको मुनाफे में मिल गई। हम आवाम को असल जगह बताएंगे कि आपकी चीज़ के वारिस किसके पास हुकूमत भेज रही है, तो डायरेक्ट हम आप लोगों के पास भेजने के लिए और औरतों के दुपट्टों उतर रहे हैं, लोग जलील हो रहे हैं, धक्के खा रहे हैं, 200 400 लोग ऐसे औरतें मर्द आपस में गुत्तम गुत्ता हैं। आवाम के किस्तों के साथ ना खेले, ये आपके ऊपर पड़ने वाली है, ये कल दिन देखना पड़ेगा। जो जितना जिसके पास इख्तियार है वो अगर उसकी ज़िम्मेवारी नहीं लेगा तो मेरे ख्याल में इतनी बड़ी उसके लिए ये आगे पकड़ के मामला। डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया को एक ही बात की अपील करता हूँ कि आप कुर्सियाँ छोड़ें, आप फील्ड में जाएं, देखें कि क्या हो रहा है, आवाम कितनी जलील हो रही है, आवाम के साथ क्या हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट बिलाल फरीद और आप देख रहे हैं माई टीवी न्यूज़ नेटवर्क। आज मेरे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं हैं, चेयरमैन वीसी गीरवाल राजा फवाद साहब जो कि मुतवक्किल उम्मीदवार भी हैं सूबाई असम्बली PK 37 राजा फवाद साहब के साथ आज बात करेंगे कि लोगों ने इनको वोट देकर चेयरमैन मुंतखब किया। आज मुश्किल टाइम है, रमज़ान भी और महंगाई का भी एक तूफ़ान है, आटा जो सरकारी तौर पे आया हुआ है, किस तरह से आवाम की तज़लील हो रही है, इस पे इनका क्या मौक़िफ़ है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम बिलाल भाई, बड़ी मेहरबानी, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। और इस वक्त मेरे ख़्याल में जो सबसे बड़ा इशू है वो डिस्ट्रिक्ट मानसरा में या पूरे इस KP में लिए जाए या पूरे पाकिस्तान लेवल पे आटे का बहुत बड़ा बुरान है। लेकिन मैं खालिसतन मानसरा डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया को ये बात कहता हूँ कि जो आटे के लिए आवाम रुल रही है, मुझे बखूबी पता है क्योंकि मेरे साथ हर बंदे का रब्ता है। मुझे आवाम भी आज दूसरा तीसरे दिन से मेरे साथ रब्ते में हैं, मुझे मुख्तलिफ़ मौजू पे मेरी बात होती है। लेकिन मैं क्या करूँ जी, इतना करप्ट और इतना गंदा सिस्टम है जिस तरीके से हमारी डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया या और इंतज़ामिया है वो इस निज़ाम को चला रही है। मैं इस निज़ाम की पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ जी। इस सिस्टम में ये है जी कि ये लोग आटे के थैले के पीछे लोगों की बाजू टूट रहे हैं, लोगों की टांगें टूट रही हैं, औरतों के सर से दुपट्टा उतर रहा है जी। तो मेरे ख़्याल में इससे सख्त वक़्त हमारे कौम पे, हमारे मुल्क पे फिर कभी नहीं आने वाला। लिहाजा मैं डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया को एक ही बात की अपील करता हूँ कि आप कुर्सियाँ छोड़ें, आप फील्ड में जाएं, देखें कि क्या हो रहा है, आवाम कितनी जलील हो रही है, आवाम के साथ क्या हो रहा है। एक चीज़ आपको हुकूमत की तरफ से आ रही है, उसकी पॉलिसी को वज़ा करें कि यार भाई इस पॉलिसी से आ रही है, इस तरीके से आ रही है। क्या हुकूमत ये कह रही है कि आप ये चीज़ इस तरह लोगों को जलील करके दें? खुदारा आवाम के किस्तों के साथ ना खेले, ये आप के ऊपर पड़ने वाली है, ये कल दिन देखना पड़ेगा। जो जितना जिसके पास इख्तियार है वो अगर उसकी ज़िम्मेवारी नहीं लेगा तो मेरे ख़्याल में इतनी बड़ी उसके लिए ये आगे पकड़ के मामलात भी हैं जी। ये नहीं है कि उसको इक़्तिदार मिल गया, वक़्त मिल गया, टाइम मिल गया, सीट मिल गई, तो मेरे ख़्याल में ये उसके लिए बाद में इतनी बड़ी परेशानी बनेगी जी। तो खुदारा इस वक्त आवाम बहुत परेशान है, 10 किलो आटे के लिए और औरतों के दुपट्टों उतर रहे हैं, लोग जलील हो रहे हैं, धक्के खा रहे हैं, 200 400 लोग ऐसे औरतें मर्द आपस में गुत्तम गुत्ता हैं जी। तो मेरे ख़्याल में इससे मुश्किल वक़्त और नहीं आएगा। तो मैं फिर डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर मानसरा को ये कहता हूँ कि आप इस पॉलिसी को 2-3 दिन के अंदर सीधा कर दें, आपकी बड़ी मेहरबानी है। लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो ये बात आवाम को की तकलीफ़ है। नहीं हुआ तो हम आवाम को असल जगह बताएंगे कि आपकी चीज़ के वारिस किसके पास हुकूमत भेज रही है, तो डायरेक्ट हम आप लोगों के पास भेज देंगे कि आपकी चीज़ इस घर में आ रही है, इनसे पूछेंगे ये आप किसको दे रहे हैं जी। मैं बेसिकल मैं ख़ुद एक कारोबारी इंसान हूँ, मैंने आटे के काम को मैं बहुत अच्छे तरीके से समझता हूँ। मेरे ख़्याल में जो कोटे का मामला है 90% प्राइवेट फ़रोख्त होता है, 10% आटा ये बनाते हैं, जो 10% आटा सरकारी तौर पे दिया जाता है। तो मैं बिल्कुल इस तरीके को अच्छे लीगल तरीके से पूरे तरीके से समझता हूँ जी। वो जो 10% भी ये आटा बना के देते हैं, जो 90 खा के भी फिर भी इनका पेट नहीं भरता है, वो 10% जो है
اس سے بھی یہ پھر آٹا چوکھری لوگوں کو دیتے ہیں, اس کی کوالٹی بھی اتنی کوالٹی لوز. کی آپ نے بات کی, تو کیا یہ ڈسٹرکٹ فوڈ انتظامیہ جو ہماری ہے اس کی یہ ذمہ داری نہیں بنتی کہ جن ملوں کو یہ ٹھیکہ دیا ہوا ہے وہاں پہ جا کے چیک اینڈ بیلنس کریں کہ یہ کس قسم کا آٹا عوام کو دیا جا رہا ہے, جس کے لیے عوام کو اتنا ذلیل و خوار کیا جا رہا ہے, آیا وہ آٹا کھانے کے قابل بھی ہے یا نہیں ہے؟ بلال بھائی, آپ نے کوالٹی کی بات کی, اگر کوالٹی کی بات پہ آ جائیں تو کسی قانون یا کسی اچھے ملک میں یہ کام ہو رہا تو خدا کی قسم یہ سب لوگ پھانسی چڑھ جائیں جو یہ کام کر رہے ہیں, یا جو اس محکمے کے عہدیدار ہیں, یا جو فلور ملیں چلا رہے ہیں, یا جو کام بھی کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں وہ ملک ان کو پھانسی دے گا, کیونکہ آٹا ڈائریکٹ انسانی جان کے ساتھ منسلک ہے. تو یہ اس میں بھی یہ کرتے ہیں, تو میرے خیال میں بہت ہی کفرانہ حرکت ہے جی. راج صاحب, اس کا حل کیا بتائیں گے آپ کہ اس پروسیجر کو کس طرح سے بہتر بنایا جا سکتا ہے تاکہ آٹا لوگوں کی دہلیز تک عزت کے ساتھ ان تک پہنچ سکے؟ دراصل یہ جی کوٹا کاٹا ہے, صوبائی گورنمنٹ بھی کوٹا دے رہی ہے, وفاق بھی دے رہی ہے. ہمارے جو ذمہ وار لوگ ہیں ڈسٹرکٹ مانسرہ کے, سیاسی لوگ ہیں, بڑے سیاسی لوگ ہیں, ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر کے پاس کیا چیز آتی ہے اور کیا نکلتی ہے اس کے پاس. پھر ان کو یہ بات بھی پتہ ہونی چاہیے کہ کون سی فلور مل کے پاس کیا چیز جاتی ہے اور کیا اس سے نکلتی ہے. ہر فلور مل کے اوپر کمیٹیاں بنائی جائیں جی, جو بیٹھ کے ہر بندہ جس بندے کا کوٹا مختص ہو اس کو صبح مکمل کوٹا ملے جی. جس بندے کو یہ کوٹا دیتے ہیں اس کے اوپر بھی احسان چڑھاتے ہیں, اس کا 150 کا کوٹا ہوتا ہے, اس کو 70 بوری دے دیتے ہیں, وہ بھی کہتا ہے اس بات ٹھیک ہے جی. یہ ہر کام کے اوپر بڑے سیاسی جو ہیں ان کو چاہیے وہ بیٹھ کے کمیٹیاں بنا کے سارے لوگوں کو یہ سمجھا کے کہ بھائی یہ چیز ہے, یہ اس فلاں بندے کو جا رہی ہے, چیک کرے کہ یہ 150 بیگ اس کا تھا, اس کا گیٹ پاس دیکھے, چیک کرے, پھر وہ لا کے کوئی اس کے اوپر بڑا سربراہ وہ بتائے کہ آج فلاں مل سے یہ کوٹا تھا, یہ چیز تھی, یہ فلاں بندے کو گئی ہے. تو اس کے لیے آ جائے گی نا آگے تقسیم کا جو عمل ہے, جس طرح سے وہاں پہ بیڑ بکریوں کی طرح یوں پھینکا جا رہا ہے آٹا, وہ تقسیم کا عمل کس طرح سے بہتر ہو سکتا ہے؟ سر تقسیم کا جو عمل ہے اس کے لیے گورنمنٹ نے پالیسی دی ہوئی ہے کہ آپ ہر وی سی کے اندر ایک پوائنٹ رکھیں جی, کہ جس میں اس پوائنٹ میں اس وی سی کا آٹا جائے, اس وی سی کے لوگ آ کر ادھر سے باعزت 150 ہے, 200 بیگ ہے, 400 بیگ ہے, جو بھی ہے اس وی سی کا ڈیلی کا کوٹا جائے کہ اس کے اندر جتنے لوگوں کی ریکوائرمنٹ ہے وہ ان کو ادھر گھر تک مل جائے. وی سی بنانے کا مطلب ہی یہ ہے کہ لوگوں کو جو ہے ان کی چیز دروازے کے اوپر مل جائے جی. تو وہ میں اپنے لوگوں کی بات کر رہا ہوں کہ ایک بندہ صبح آٹے کے لیے وہ موبائل اٹھایا ہوا شنکیاری بھی گیا ہے, وہ بانڈا پیرا بھی گیا ہے, وہ عنایت آباد بھی گیا ہے, اور وہ بفا بھی گیا ہے. تو میرے خیال میں جو مفت تھا وہ اس کا پورے ہی ہو گیا ہے, تو ضلالت اس کو منافع میں مل گئی ہے. اچھا راج صاحب, یہ بتائیں کہ یہ جو آٹے کا پروسیجر انہوں نے رکھا ہوا ہے, جو انتظامیہ ابھی تقسیم کر رہی ہے, جو ان کے بس میں نہیں ہے, ان سے سسٹم دن بدن خراب تر ہوتا جا رہا ہے, تو اس میں جو آپ عوامی نمائندے ہیں جن کو عوام نے ووٹ دے کے منتخب کیا ہے, یہ آپ لوگوں کی مدد کیوں نہیں لیتے؟ آپ کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں, نہیں کرتے؟ آپ لوگوں کی مدد لیتے ہیں یا نہیں لیتے؟ یہ تھوڑی سی ذرا وضاحت کر دیں. سر یہ سارا کرپٹ سسٹم ہے, تو اس کے اندر یہ جس وقت باہر عوامی لوگوں کو ڈالیں گے تو پھر ان کے لیے مشکلات بڑھیں گی, کم نہیں ہوگی جی. تو اس وجہ سے بس یہ اندر ہی جو چیز ہے بندر بانٹ کی گیم ہے جی, تو بس وہی ہے جو. لیکن ہمیں خود چاہیے, ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ عوام نے ہمیں کس لیے منتخب کیا ہے, اپنے حقوق کے لیے. تو انشاءاللہ ہم حقوق لینا جانتے بھی ہیں, ایسی بات کوئی بھی نہیں ہے. مطلب یہ ہے کہ حالات ایسے پیدا ہو گئے تو پھر ہم انشاءاللہ حقوق لینا اپنے جانتے ہیں بہت اچھے طریقے سے. بہت شکریہ جی. ناظرین, آپ نے خیالات جانے راجہ فواد صاحب کے, جو بڑی جذباتی انداز میں انہوں نے ساری باتیں کھل کے اور واضح انہوں نے بتایا. بہت کم ممبران ایسے ہیں بلدیاتی جو اس طرح سے کھل کے بات کرتے ہیں, اور کھل کے انہوں نے بات کی. تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, اور مزید پروگرام دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے مائی ٹی وی نیوز نیٹ ورک. اللہ نے